ये समझती हूँ कि एक डॉक्टर होते हुए मेरी रूह को ये सुकून मिल रहा है कि मेरी जो सियासत में आने की वजह थी, आज अल्लाह ने उसको एक और संग मील अबूर करवाते हुए मुझसे खिदमत के उस सफ़र की तरफ एक मुस्बत कदम हमने और बढ़ाया। चूँकि मैं डॉक्टर होते हुए और ख़ास तौर पे ख़वातीन के जो मसाइल हैं उनको समझते हुए जब भी इस इलाके से गुज़रती थी तो मेरी पूरी पॉलिटिकल कैरियर में कोई ऐसा वक्त मुझे नहीं मिला जिसमें सूबे के अंदर मेरी कोई हुकूमती सतह पे कोई इख्तियार और इक़्तिदार होता। क्योंकि मैं MNA की सीट पे हमेशा इलेक्शन लड़ा, तो MNA की सीट पे सूबे में बहुत कम मौका मिला है कि मुझे हुकूमती सतह पे कोई इख्तियार दस्तयाब हो जिस पे मैं फ़ैसले करूं। मुझे सिर्फ 11 माह सूबे में आपकी खिदमत का मौका मिला था और उसमें सबसे पहला जो मेरी ख्वाहिश थी कि ये जो हॉस्पिटल है वो विकी हो, जुनैद साई, उसकी फैमिली हो, जितने मेरे यहाँ साथी मौजूद हैं, वो यही कहते थे कि ये देखें ना, हॉस्पिटल तो है लेकिन इसका हाल कोई नहीं है। और ये मेरे लिए भी शर्मिंदगी का बायस था कि मेरे हलके में एक उस हलके का अवामी नुमाइंदा खुद भी डॉक्टर हो और उसका जो हॉस्पिटल है वो नॉन फंक्शनल हो। यहाँ काम तो हो रहा था लेकिन बिल्डिंग में जो लोग आके काम कर रहे थे, जो डॉक्टर या पैरामेडिक्स, उनके लिए भी ये तौहीन थी उस शोबे की, उस पेशे की, कि यहाँ कोई भी उन मरीज़ों की दार रसी के लिए माहौल नहीं था। यहाँ बिल्डिंग के साथ साथ जो उसका एनवायरनमेंट था वो भी इस काबिल नहीं था। इतनी रूढ़ी और गंद और कीचड़ था कि जिसके अंदर हेल्थ के शोबे से जो ताल्लुक़ रखता है उसकी अपनी काज की नफ़ी थी कि वो यहाँ बैठ के काम करता। आज मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपनी पंजाब की हुकूमत जो उस वक्त PTI की थी, वज़ीर आला की, कि उन्होंने मेरी ख्वाहिश पे मेरे हलके को फ़ंड दिया और ये इस काबिल हुआ BHU के आज ना सिर्फ हम इसका इफ्तिताह कर रहे हैं बल्कि 724 जो सर्विस है, मैं ये भी आपको बताती चलूँ कि 2 मेरे हलकों में मैंने BHU जो थे एप्लीकेशन, एक्चुअली मैंने 7 BHU की दी मरहलावार। उन्होंने मुझे कहा कि हम 2 महीने के गैप से इनको 724 करते जाएंगे और उन 2 में एक BHU पिंडी पचौड़ा और एक BHU जो हमारा ये भोत है, ये 2 724। BHU मराकीवाल जो है उसको हम आगे 724 जो है फैसिलिटेशन एक्सटेंड करने जा रहे हैं। इसका मतलब क्या था? 724 मीन कि हमारे एरिया के अंदर जो एंटीनेटल पोस्ट नेटल केयर है या इमरजेंसी कवर है, वो दरवाज़ा इस हॉस्पिटल का 24 घंटे खुला रहेगा। कोई खातून या बच्चा या मर्द तकलीफ़ के लम्हात में यहाँ आती है तो उसको सिर्फ इसलिए ना बाहर लौटना पड़े कि हॉस्पिटल में ताला लगा हुआ है। तो साथियों, कहने का मतलब सिर्फ ये है कि मेरी जो सियासत है उस सियासत का मरकज़ और महवर आपकी खिदमत है। अगर मैंने एक डॉक्टर की हैसियत से आपके ज़ख्मों पे मरहम पट्टी नहीं करनी तो मेरी अपनी नफ़ी है, लिहाजा ये मंसूबा मेरे दिल के करीब है। मैं डॉक्टर साहब और उनकी टीम को भी खराज तहसीन पेश करती हूँ कि आप लोग यहाँ मेहनत से लोगों की खिदमत करें, इन लोगों के दुखों का मदावा करें और इनकी दुआएं लें और उसके साथ साथ जो आपकी हुकूमती ज़िम्मेदारियाँ वो अदा करें। देखिए, हुकूमतें बदलती रहती हैं, हुकूमतें आती जाती रहती हैं, जो चीज़ नहीं बदलती वो आपकी सोच है, वो आपकी विजन है कि जिसको आपने हर हाल में अपर लेवल पे रखना है। हुकूमत में हूँ हम या हुकूमत में ना हूँ, हमें आप लोगों की खिदमत के लिए जद्दोजहद करते रहना चाहिए और इस जद्दोजहद को रुकना नहीं चाहिए। मेरे जो साथी यहाँ खड़े हैं
یہ میری جدوجہد سے واقف ہیں. میں اس علاقے سے بری طرح سے الیکشن ہار کے گئی ہوئی ہوں. میں نے یہاں بہت اور بڑھت کے اندر بدترین شکست سے دوچار ہوئی ہوں. لیکن میں نے الیکشن تو ہارا تھا، لیکن میں نے یہاں حوصلہ نہیں ہارا تھا. میں نے حوصلہ نہ ہارتے ہوئے یہاں پہ آپ کی خدمت کا بیڑا اٹھایا تھا. اور جو گیس کی آج آپ بات کر رہے ہیں، آپ کے اس پورے علاقے میں گیس پائپ لائن کا جال بچھانا، آپ کو اس بنیادی سہولت تک رسائی یقینی بنانا، اور پھر یہ جو آپ کے رستے ہیں، میرے پاس کوئی آ کے نہیں کہتا کہ یہ کرائیں. میں خود جہاں سے گزر رہی ہوتی ہوں مجھے دکھ ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ میرا علاقہ ہے، میرا گھر ہے، یہ میری عوام ہے، میرے لوگ ہیں، میرے عزیز ہیں. میرے ووٹر ہوں یا نہ ہوں، سیاسی اختلاف کرنا ان کا حق ہے، لیکن جو بھی یہاں رہتا ہے اس کو میرے ساتھ جڑا اس کا تعارف ہے. لوگ اسے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر فردوس کا علاقہ ہے، یہ اس کا حلقہ ہے. میں ہاروں تب بھی وہ کہتے ہیں ڈاکٹر فردوس کا حلقہ ہے، میں جیتوں تب بھی وہ کہتے ہیں ڈاکٹر فردوس کا حلقہ ہے. تو اس لیے مجھے جیتنے اور ہارنے سے کوئی دلچسپی نہیں. مجھے دلچسپی یہ ہے کہ جب مجھے موقع ملتا ہے، جہاں پہ میرا ہاتھ پڑتا ہے، جہاں میرا بس چلتا ہے، وہ حکومت ہو یا غیر حکومتی وسائل ہوں، میں ان کو اکٹھا کر کے آپ کی دہلیز پہ نچھاور کرتی ہوں. اور یہ میرا اپنا نشہ ہے، آپ کی خدمت میرا نشہ ہے. اور یہ سماجی خدمت کا نشہ جو ہے، یہ وہ لا علاج مرض ہے جو ہیروئن سے برا نشہ ہے، کیونکہ ہیروئن جو ہے وہ قابل علاج مرض ہے. تو خدمت کا نشہ جو ہے یہ ناقابل علاج مرض ہے. اور مجھے خوشی ہے میں اور میرے ساتھی اس لت کا شکار ہے جو آپ کی خدمت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اس کو ہم جاری رکھیں گے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کو یہ یقین دلاتی ہوں میں، اگرچہ کہ حکومتی بیساکھیاں جو بھی ہوں، آپ ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے آپ لوگوں کا میرے پہ حق ہے. پہلے میں ڈاکٹر ہوں، پھر میں کوئی اور عہدہ یا لیبل ہے میرے پاس. تو پیرامیڈکس کے ہمارے یہاں بیٹھے نمائندگان ہوں، یا ہمارے ڈاکٹر حضرات ہوں، یا ہماری کمیونٹی سروسز کے ہمارے جو ہیں وہ سوشل ورکر ہوں، یا یہ جتنے یوتھ ایکٹیوسٹ کھڑے ہیں، یہ ہم سب کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ اپنے حصے کا کام کریں. اپنے حصے کا کام ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ جب ہم دوسروں کی طرف دیکھنا چھوڑ دیں اور اپنی مدد آپ کے تحت ہم آگے بڑھیں. ہمت مددہ مد خدا، گاڈ ہیلپس دوز ہو ہیلپ دیم سیلف. جو اپنی خود مدد کرتا ہے اللہ اس کی مدد کو خود آتا ہے. تو جب ہم 2 قدم اٹھاتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، تو پھر کئی سینکڑوں قدم ہمارے ساتھ مل جاتے ہیں اور ایک قافلہ بن جاتا ہے. تو یہ قافلہ جو ہے خدمت کا قافلہ ہے، اس کو آگے بڑھنا چاہیے اور انشاءاللہ یہ رکے گا نہیں. عمران خان کی قیادت میں پاکستان جو ہے وہ ترقی کی منازل طے کرے گا. اور ہمیں یہ یقین ہے اس وقت پاکستان جن مشکل حالات سے گزر ہے اس سے نکالنے کے لیے عمران خان ایک مسیحا کا کردار ادا کرے گا، اور ہم سب مل کے پاکستان کو سنوارنے میں، نکھارنے میں، بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. پاکستان